मुल्क भर में कल से जुज़वी लॉकडाउन में नरमी होगी। तमाम छोटी मार्केट, सनतें और दीगर दुकानें फजर से लेकर शाम 5 बजे तक खोली जाएंगी। अस्पतालों की मखसूस ओपीडीज भी कल से खुलेंगी। मेडिकल स्टोर्स और खाने पीने की दुकानों के अलावा बाकी दुकानें हफ्ता और इतवार बंद रखने का फैसला। बड़े शॉपिंग मॉल्स और मार्केटें बदस्तूर बंद रहेंगी। Shops, market other than pharmacies opening time to be limited to 5 PM, 5 बजे बंद हो जाएंगी। और चौथा है सैटरडे संडे जो है सब बंद होगा अदर देन एसेंशियल सेक्टर। हफ्ते और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन होगा। सिंध में नरमी पीर से होगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की वजाहत। कहा, वफाक के फैसलों पर 100% अमल करेंगे। हम किसी का कारोबार बंद नहीं करना चाहते, मगर लॉकडाउन खुलने से केसेस में तेजी आ जाएगी। लॉकडाउन खत्म नहीं हो रहा, हम दूसरे मरहले में मजीद कुछ पाबंदियां लगाएंगे। बिलावल भुट्टो का ट्वीट। लिखा, पाबंदियों का इतलाक खुसूसन हॉट स्पॉट्स वाले एरियाज पर होगा। बिलावल भुट्टो का वफाकी हुकूमत से दिहाड़ीदार तबके और कम आमदन वाले अफराद के लिए माली इमदाद जारी रखने की अपील। छोटे दुकानदारों को भी रियायती कर्ज देने का मुतालबा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। कोरोना की सूरत हाल का जायजा। लॉकडाउन में मरहलावार नरमी के हवाले से मुस्तकबिल के लाहे अमल पर गौर। पंजाब के 6 बड़े शहर कोरोना हाइप करार। फैयाज चौहान कहते हैं, लाहौर, मुल्तान, रावलपिंडी और गुजरांवाला में लॉकडाउन में नरमी ना करने की तजवीज़ वफाक को भिजवा दी। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के बाद 24 घंटों में 598 केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में 26,435 अफराद मोहल्लिक मर्ज का शिकार। अमवात 599 तक पहुंच गई। खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज्यादा 209, पंजाब में 183, सिंध में 176 और बलूचिस्तान में 24 अमवात हो चुकी। खैबर पख्तूनख्वा में लॉकडाउन खत्म, तमाम बाजार और दुकानें खोलने का फैसला। नोटिफिकेशन जारी, दुकानें हफ्ते में 4 दिन फजर से शाम 4 बजे तक खुलेंगी। जुमा, हफ्ता और इतवार छुट्टी होगी। मुख्तलिफ कारखानों और फैक्ट्रियों को खोलने की भी इजाज़त। ट्रांसपोर्ट की बंदिश बरकरार। बलूचिस्तान में भी कल से SOPs के तहत कारोबार खुलेगा। दुकान पर 4 से ज्यादा लोगों के जमा होने पर पाबंदी। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए 20 के करीब SOPs जारी किए जा चुकी। SOPs पर अमल करने से ही वायरस कंट्रोल हो सकता है। मामून खुसूसी जफर मिर्जा की वजाहत। कहा, बिला वजह मास्क पहनने की जरूरत नहीं। मास्क पब्लिक ट्रांसपोर्ट, दफातर और हुजूम वाली जगहों पर पहना जाए। एहतियात ही वाहिद इलाज करार। अवाम घर रहें, महफूज रहें। तमाम कोशिशें आम आदमी को रिलीफ पहुंचाने के लिए होनी चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हुकाम पर वाज़े कर दिया। माशी सूरत हाल पर अहम इजलास बुलाया। कहा, चैलेंजेस से निमटने के लिए जामे और मुनफरिद लाहे अमल की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म ने माली नज़्मो ज़ब्त और रिलीफ की फरहमी यकीनी बनाने के लिए वज़ारत ख़जाना की कोशिशों की भी तारीफ की। लोगों का रोजगार बचाने के लिए स्टेट बैंक की रिफाइनेंस स्कीम की जबरदस्त पजीराई। मरकजी बैंक को 90 अरब रुपए के कर्जों से मुताल्लिक 1100 कंपनियों की दरख्वास्तें मौसूल। स्टेट बैंक के मुताबिक मुख्तलिफ बैंकों ने 209 कंपनियों की दरख्वास्तों पर 23 अरब रुपए का कर्जा मंजूर किया, जिससे 2,20,000 अफराद की मुलाजमतों का तहफ़्फ़ुज़ हो सकेगा। बोर्ड्स इम्तिहानात में शामिल प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए बुरी खबर। मुल्क भर के तालीमी बोर्ड्स की जानिब से प्राइवेट तलबा को प्रमोट न किए जाने का इम्कान। वज़ारत तालीम ने बोर्ड से मैट्रिक और इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स का डाटा हासिल कर लिया। 11 मई को अहम इजलास में हतमी फैसला होने का इम्कान। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत से लाइफ सेविंग और दीगर अद्वियात की दरामद का नोटिस ले लिया। मामला गुज़िश्ता इजलास में अद्वियात दरामद करने की समरी पेश करने पर सामने आया। वज़ीर आज़म का तहकीकात का हुक्म। मामून खुसूसी शहजाद अकबर को हक़ाइक़ सामने लाने की हिदायत। काबीना के फैसलों पर अमल दरामद न होने पर 16 वजारतों को भी रेड लेटर जारी। 21 दिनों की मोहलत दे दी।
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ سپہ سالار نے واضح کیا پاکستان امن عمل کے لیے خیر سگالی کے جذبے کے طور پر تعاون کرتا رہے گا۔ زلمے خلیلزاد نے بھی خطے میں امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ مقبوضہ کشمیر بھارتی ظلم کی سسکتی تصویر، وادی میں کمانڈر ریاض نائکو شہید کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی گئی۔ مودی سرکار کو بڑے پیمانے پر احتجاج کا ڈر، بوکلاہٹ میں وادی بھر میں کرفیو مزید سخت کر دیا۔ چینی بحران کی تحقیقات جاری، کمیشن نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور لیگی رہنما خرم دستگیر کو پیش ہونے کی اجازت دے دی۔ دونوں رہنماؤں کو آج پیش ہو کر ثبوت جمع کرانے کی ہدایت۔ کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں، سبھی سمجھے کہ میں آیات لے کر آ گیا ہوں۔ آج نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن باران رحمت جاری، سماجی رہنما مسرت مصباح کی شرکت، رمضان کی فضیلت پر معروف شخصیات کی سیر حاصل گفتگو۔ اور کرونا کے خلاف جنگ میں شعبے ستارے بھی پیش، معروف ماڈلز کی جانب سے طبی عملے کے لیے حفاظتی کٹس، ادویات، سینیٹائزر سمیت دیگر اشیاء سرکار کو فراہم کی گئیں۔ اور ابھی آپ کو بتائیں ملک بھر میں جزوی لاک ڈاؤن میں مزید نرمی آج سے شروع ہوگی۔ تمام چھوٹی مارکیٹیں، صنعتیں اور دیگر دکانیں فجر سے لے کر شام 5 بجے تک کھولی جائیں گی۔ اسپتالوں کی مخصوص او پی ڈیز بھی آج سے کھل جائیں گی۔ حکومتی ایس او پیز کے مطابق یہ تمام دکانیں 2 روز ہفتہ اور اتوار بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تاہم فارمیسی اور کھانے پینے کی دکانیں ہفتے میں تمام دن کھلی رہیں گی۔ بڑے شاپنگ مالز بدستور بند رہیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ میں پیر سے لاک ڈاؤن میں نرمی ہوگی، چھوٹی دکانیں کھلیں گی لیکن مارکیٹیں بند رہیں گی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ ملک بھر میں جزوی لاک ڈاؤن میں مزید نرمی آج سے شروع ہو گئی ہے۔ تمام چھوٹی مارکیٹس، دکانیں اور دیگر دکانیں فجر سے لے کر شام 5 بجے تک کھولی جائیں گی۔ اسپتالوں کی مخصوص او پی ڈیز بھی آج سے کھل جائیں گی۔ حکومتی ایس او پیز کے مطابق یہ تمام دکانیں 2 روز ہفتہ اور اتوار بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور اب ذکر کریں گے صوبہ سندھ کا۔ سندھ میں پیر سے لاک ڈاؤن میں نرمی ہوگی، چھوٹی دکانیں کھلیں گی لیکن مارکیٹیں بند رہیں گی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس، انہوں نے کہا کہ فجر سے دکانیں کھولنے کے فیصلے پر وفاق کے ساتھ ہیں۔ ہفتہ اور اتوار کو مکمل لاک ڈاؤن ہوا کرے گا۔ فیصلوں پر عمل درآمد پیر سے ہوگا۔ شاپنگ مالز، بڑی مارکیٹس اور ریسٹورنٹس نہیں کھلیں گے۔ شادی ہال، سینماز اور عوامی مقامات بھی بند رہیں گے۔ کل ایک خبر تھی کہ جی سیٹرڈے سے کھل جائے گا، میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے یار؟ انہوں نے کہا نہیں سیٹرڈے سے نہیں، منڈے سے۔ لاک ڈاؤن سے متعلق وفاق کے فیصلوں پر سندھ 100% عمل کرے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس، کہا فجر سے شام 5 بجے تک ضروری دکانیں کھولنے کے فیصلے پر وفاق کے ساتھ ہیں۔ فیصلوں پر عمل درآمد پیر سے ہوگا۔ شاپس، مارکیٹ ادر دین فارمیسیز اوپننگ ٹائم ٹو بی لمیٹڈ ٹو 5 PM، 5 بجے بند ہو جائیں گی۔ اور چوتھا ہے سیٹرڈے سنڈے جو ہے سب بند ہوگا ادر دین ایسینشل سیکٹر۔ وزیر اعلیٰ نے بتایا شاپنگ مالز، بڑی مارکیٹس اور ریسٹورنٹس نہیں کھلیں گے۔ ہفتہ اور اتوار کو مکمل لاک ڈاؤن ہوا کرے گا۔ شاپنگ مالز، پلازاز بند رہیں گے۔ مراد علی شاہ نے کہا سندھ حکومت کو بلا وجہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ 14 اپریل کو وفاق نے 14 دن کے لیے لاک ڈاؤن بڑھایا۔ ہم نے وفاقی حکومت کی ہدایت پر عمل کیا۔ 14 اپریل کو یہ اعلان کیا گیا کہ مزید 2 ہفتے لاک ڈاؤن بڑھا دیا جائے گا اور کچھ کنسٹرکشن انڈسٹری اور ایکسپورٹ ریلیٹڈ انڈسٹری کھول دی۔ جو وفاق نے کہا، جو یہ ہماری متفقہ فیصلے ہوئے، سندھ حکومت نے اس پہ پورا عمل کیا۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا سب کہہ رہے ہیں کورونا دوبارہ شدت پکڑے گا، کسی کا کاروبار بند نہیں کرنا چاہتے، لیکن لاک ڈاؤن نہ کرتے تو حالات مختلف ہوتے۔
वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने वाज़ेह कर दिया है कि पीर को सूबे में लॉक डाउन ख़त्म नहीं हो रहा बल्कि दूसरे फेज़ में दाखिल हो रहे हैं जिसमें कुछ मज़ीद सख्तियाँ होंगी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं आज न्यूज़ कराची के ब्यूरो चीफ रफ़त सईद से। रफ़त सईद, एक तरफ सिंध हुकूमत कहती है कि वफाक को मनोअन तस्लीम करेंगे उनके फैसलों को, दूसरी जानिब मज़ीद सख्तियों का कहा जा रहा है, फेज़ 2 की बात की जा रही है, ये कौन सी सख्तियाँ होंगी? देखिए, ये बयान जो इस मौके पे आया है इससे इबहम पैदा हो रहा है, क्योंकि जब शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कल वजीर आजम ने जो गुफ्तगू की थी उससे तो बड़ा वाज़ेह तौर से ये पैगाम जा रहा था कि लॉकडाउन खत्म हो रहा है और सूबे में तमाम शराइत जो भी मामला थे सब तय पा गए हैं। और खुद वजीर आला मुराद अली शाह ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि उनकी रजामंदी से सारे मामला हुए हैं, वफाक और सूबा एक पेज पर है। मगर अभी जब शाम को एक बयान जारी हुआ है इसमें वज़ीर आला सिंध ने ये कहा है कि सूबे में पीर को लॉकडाउन खत्म नहीं कर रहे और कुछ इजाफी पाबंदियां जो हैं वो की जाएंगी, हॉट स्पॉट पर लॉकडाउन के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहे हैं हम। तो ये सारी बातें से इबाम पैदा हो रहा है। इससे ये बात वाज़ेह नहीं हो रही है कि सिंध हुकूमत क्या चाह रही है, वो कौन सा हॉट स्पॉट है जिसका जिक्र पहले होना चाहिए था। ये सारी बातें हैं और इसके अलावा फिर जो छोटे ताजिर हैं जिनसे कि अभी मुज़ाकरात थोड़ी देर पहले ही खत्म हुए हैं और उनकी तरफ से बड़ा सख्त एक बयान सामने आया और उन्होंने कहा है कि वो कारोबार खोलने जा रहे हैं और बल्कि शायद कल से भी ट्राई करें। तो ये सूरत हाल है। तो जब अगर ताजिरों ने खुद खोलना शुरू कर दिया